बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं जनाब? खैरियत से हैं? अल्लाह ताला खुश रखे। नाज़रीन, एक वीडियो मैं आप हज़रात के सामने रखने जा रहा हूँ। मरकज़ी मजलिस शूरा के निगरान हाजी मोहम्मद इमरान साहब अत्तारी दामद बरकातुहू आलिया आपकी ये वीडियो इतनी दिलचस्प है, काफ़ी कुछ जो है वो इससे इंशाअल्लाह मालूमात हासिल होगी, बड़ी मुफीद रहेगी अल्लाह ताला के फजल व करम से। बिलखसूस मिर्ज़ा इंजीनियर का एक बहुत बड़ा ब्लंडर और एतराज़ है, उसका जवाब दिया है हाजी इमरान अत्तारी साहब ने। और अगर मैं अपने लफ्ज़ों में कहूँ, अगर मैं अपने अंदाज में कहूँ, तो हाजी इमरान अत्तारी साहब ने ऐसे दलाइल रख दिए, ऐसे सवालात रख दिए कि मिर्ज़ा इंजीनियर की धुलाई ठुकाई भी होगी, बोलती भी बंद होगी क़यामत की सुबह तक। क्योंकि मिर्ज़ा इंजीनियर भी ऐसे चैलेंज करता है, चले पीछे पीछे हम भी कर देते हैं। क़यामत की सुबह तक ना मिर्ज़ा इंजीनियर इस सवाल का जवाब दे सकता है और ना ही इसके जितने भी चेले हैं वो जवाब दे सकते हैं। वीडियो आपने आखिर तक ज़रूर देखनी है, इंशाअल्लाह अल्लाह ताला की रहमत से बहुत मुफीद रहेगी। बेशुमार शकूक व शुबहात से आज जो है वो आप निकलने वाले हैं, क्योंकि बेबुनियाद एतराज़ात मिर्ज़ा इंजीनियर का महबूब तरीन मशगला है। बेतुक्का सवालात इसने करने होते हैं और ये जहालत पर मबनी होते हैं इसके सवालात। उनमें से एक सवाल इसका ये है कि मौलवी हज़रात जितने भी हैं ये चंदा पार्टी है। हमें भी कितने मैसेजेस आए हैं, हम बात करते हैं किसी मौजू पर, कोई वीडियो हम सामने रखते हैं, किसी आलिम दीन का सवाल या उसका जो एतराज़ या जवाबात कुछ ना कुछ हम रखते हैं, उसका ताल्लुक़ इल्म से होता है। मैं अपनी बात नहीं कर रहा, जो मैं वीडियो दिखाता हूँ मैं उसकी बात कर रहा हूँ। लेकिन यकीन कीजिए कि जो मिर्ज़ा इंजीनियर के जो चेले हैं ना, वो नीचे जो कमेंट करते हैं ना, हमें अंदाज़ा हो जाता है कि इन्होंने यही करना था, क्योंकि जो वैसा है बड़ा है वैसे ये है। नीचे क्या आ रहा होता है जनाब? चंदा पार्टी, कुछ कह देते हैं मामू पार्टी। जैसे उसने बकवास करनी है, ज़ाहिर बात है नीचे वाले भी वैसे ही होते हैं। खैर आइए जनाब, आप सबसे पहले हाजी इमरान अत्तारी साहब की ज़रा दिलचस्प गुफ्तगू सुन लें, उसके बाद हम इंशाअल्लाह इस पर जो है वो बात करेंगे। हम जो फंड रेजिंग कर रहे हैं ना दावत इस्लामी के लिए, हर साल के लिए जो टेलीथॉन चल रही होती है, अगर मतलब इसको स्किप करके हम कोई इस तरह का बिजनेस वगैरह कोई इंडस्ट्री जनरेट ना करें कि दावत इस्लामी सेल्फ सफिशिएंट हो जाए। आपको पता है दावत इस्लामी का सालाना खर्चा क्या? 1 अरब 5 करोड़ रुपए हमारी सैलरी है, सिर्फ सैलरी मंथली। अब आप बताएं कौन सा बिजनेस करें जिससे महीने की जो अर्निंग है वो हमारी हो जाए 30-40 अरब रुपया। 30-40 अरब रुपए की अर्निंग करने के लिए आपको कम से कम इन्वेस्टमेंट जो है वो 1 खरब 2 खरब रुपया। अभी जो डोनेशन आ रही है उसको मैं एज इन्वेस्टमेंट कंसिडर नहीं कर सकता। अव्वल तो एक इतना डोनेशन आप रखेंगे अपने पास कि खर्च करेंगे, ठीक है, लोगों ने खर्च करने के लिए दिया है आपको। फिर इतने इन्वेस्टमेंट के बाद वो बिजनेस के जिसमें किसी किस्म की बेईमानी ना हो, बददियानती ना हो, चोरी ना हो, करप्शन ना हो, अंडर द टेबल सेटिंग ना हो, इतना सब कुछ हो। दरवाजे बंद नहीं है, लेकिन किसी काम के करने के लिए उसकी एक फिजिबिलिटी होती है। इतनी बड़ी तहरीक की इस तरह की बिजनेस फिजिबिलिटी बनाना इतना आसान नहीं होता, तो इसके और ज़राए और होते हैं। वरना दावत इस्लामी के चंदे पर ही आप कलाम उठाएंगे कि यार ये चंदा जहाँ से आया है इनका बिजनेस तो देखो। अब मैं आपके सामने आता हूँ, मुझे ये बताए कि इस्लाम का बेसिकली फैलने के लिए जो एक फाइनेंस का जो जरिया रहा है वो क्या रहा है? डोनेशन। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम से फरमाया, ग़ज़वा तबूक और दीगर मौक़े पर सहाबा कराम में दिया कि उस वक्त सहाबा कराम के बिजनेस नहीं थे, बहुत बड़ा बिजनेस था अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का, बहुत बड़ा कारोबार था सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का, बहुत बड़ा कारोबार था उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का, बहुत बड़े बड़े कारोबार थे। फिर आपको जो मॉडल सूट करता है ना बेस्ट, वो डोनेशन ही करता है। दावत इस्लामी ना, जैसा आप बिजनेस की बात कर रहे हो, तो मैं ऐसे एग्जांपल के तो समझाने के लिए कह रहा हूं। दावत इस्लामी इटसेल्फ एक इन्वेस्टमेंट कंपनी समझिए आप, जो डोनेशन क्लेम करती है कि हमें डोनेशन दिया जाए। नतीजे में आप क्या देंगे? हम आपको हाफिज देंगे, हम आपको आलिम देंगे, हम आपको मुफ्ती देंगे, हम आपको मस्जिद देंगे, हम आपको मदरसा देंगे, और बेसिक आपकी जो एक रिलीजियस रिक्वायरमेंट जो सोसाइटी की बनती है, एक इस्लामिक सोसाइटी की बनती है, वो हम आपको पूरी करके देंगे किसी हद तक। अब हमारा जो इन्वेस्टर है वो हमसे एक्सपेक्ट क्या करेगा कि आया हमने जिस चीज़ पर इन्वेस्टमेंट की है दावत इस्लामी ने हमें वो रिटर्न दिया या नहीं दिया। हमारा डोनर इन्वेस्टर हमसे पैसा रिक्वायर्ड नहीं करता, वो देकर अल्लाह पाक से अजर का सवाल करता है, और एक तंजीम से जिस मकसद के लिए उसने डोनेशन दिया उस मकसद को पूरा करने का वो जहन रखता है। तो अल्हम्दुलिल्लाह हम यही कहते हैं कि आप इन्वेस्ट करें दावत इस्लामी पर, और ज़्यादा इन्वेस्ट करें, और रिटर्न आप दावत इस्लामी का दुनिया भर के होने वाले दीनी कामों को देंगे। आपने कहा जैसे कि हम रिटर्न में हाफिज दे रहे हैं, आलिम दे रहे हैं,
تو کیوں نہ ہم حافظ پلس انجینئر دیں, عالم پلس ڈاکٹر دیں. تو اس سے تو دین اور دنیا ہمیں دونوں برابر لے کے چلیں. ہم اس دنیا میں ہیں تو ہمیں اس دنیا کا بھی کام کرنا ہے اور اس دنیا سے بھی ٹیکل کرنا ہے. اللہ تعالیٰ کا شعر سنو, مزہ آئے گا. سفر کے مہینے میں ریکارڈنگ ہو رہی ہے. اے رضا ہر کام کا ایک وقت ہے, دل کو بھی آرام ہو تجھ کو بھی آرام ہو ہی جائے گا. انشاءاللہ ایک دن آپ کو دعوت اسلامی کے انڈر امبریلا ڈاکٹر بھی ملیں گے, انجینئر بھی ملیں گے, اور ورلڈلی کوالیفائڈ اسلامی بھائی بھی عاشقان رسول آپ کو انشاءاللہ انڈر امبریلا دعوت اسلامی ملیں گے انشاءاللہ. ناظرین, آپ نے حاجی محمد عمران عطاری صاحب دامت برکاتہم عالیہ آپ کی مجھے امید ہے مکمل گفتگو سنی ہوگی. اتنی مدلل آپ نے گفتگو فرمائی ہے نا, یقین کیجئے کہ اگر شکوک و شبہات کسی کے دل میں تھے بھی تو مجھے امید ہے اللہ تعالیٰ کی رحمت سے کہ آج دور ہو گئے ہوں گے. اچھا, ایک بات جو ہے, ویسے تو انہوں نے وضاحت کر دی ہے بڑے جچے تلے لفظوں کے ساتھ, مختصر وقت میں کافی کچھ انہوں نے جو ہے وہ کور کر دیا. لیکن ایک بات میں کہنا چاہوں گا, اور یہ میرا سوال ہے مرزا انجینئر پر بھی, اس کے جتنے چیلے ہیں نا آگے جو غلط قسم کے کمنٹ کرنے والے ہیں, آنکھیں بند کر کے مرزا کے پیچھے لگے ہوئے ہیں, یہ میری ان سے بات ہے, اگر آپ کے کان بہرے نہیں ہیں تو ضرور سنیے گا, اگر آپ کی آنکھیں جو ہے وہ کام دیتی ہیں تو ذرا دیکھیے گا بھی ضرور, اگر دماغ ہے تو استعمال بھی کیجیے گا. حاجی عمران عطاری صاحب نے ایک بات کہی ہے بڑی خوبصورت اور بڑی دلچسپ ہے, اور یہ حقیقت پر مبنی ہے کہ لوگ ہمیں چندہ دیتے ہیں, دعوت اسلامی اس کے مقابلے میں کیا دے رہی ہے؟ دعوت اسلامی دے رہی ہے چندہ لے کر قاری, چندہ لیتی ہے دعوت اسلامی پھر دیتے ہیں حافظ, دعوت اسلامی چندہ لے کر ان کو دے رہی ہے عالم, مفتی دے رہی ہے, مساجد دے رہی ہے, مدارس دے رہی ہے. دیانتداری سے بتائیے مرزا انجینئر کیا دے رہا ہے؟ آپ ہو سکتا ہے کہیں گے کہ جناب وہ چندہ نہیں لیتا, تو بھائی لیتا ہے وہ بھی چندہ. اس پر میں نے باقاعدہ ایک ویڈیو بنائی ہے. مرزا انجینئر کا ایک سٹوڈنٹ ہے جو مرزا انجینئر کے پول کھولنے میں جو ہے اس نے کسی قسم کی کمی نہیں چھوڑی. لوگ چلے جاتے تھے, یہ بات تک مرزا انجینئر کے پاس بیٹھا کرتا تھا, اس نے ایک ایک چیز کی جو ہے وہ وضاحت کی ہے کہ مرزا انجینئر چندہ لیتا ہے. اگر آپ کا دماغ کام کرتا ہے تو ذرا سوچئے گا, یہ اے سی لگے ہوئے ہیں مرزا انجینئر نے لگائے ہیں, بل کون دیتا ہے, وہاں پہ کھانے پینے کا انتظام جو ہے وہ کون کرتا ہے, کیمرے شیمرے یہ وہ سارا یہ کس نے کیا؟ کوئی کہے گا میں نے کیا, کوئی کہے گا میں نے کیا, کوئی کہے گا میں نے کیا. اسی کو چندہ بولتے ہیں جناب. بس اس کی پلیٹ فارم نہیں ہے چھوٹی سی, جن کے پلیٹ فارم نہیں ہے, چھوٹی سی پلیٹ فارم ہی ہے, ٹھیک ہے نا, تو اس حساب سے وہ چندہ لے رہا ہے. لیکن حیران اور تعجب کر دینے والی بات یہ ہے کہ آپ سامنے بیٹھ کر مسکراتے ہو, اس کا گریبان نہیں پکڑتے ہو. بھائی اگر باقی چندہ لیتے ہیں تو تم کیا لیتے ہو؟ خیر, جو میں بات کرنے والا تھا وہ یہ ہے, بس آخری بات کرنے جا رہا ہوں. دعوت اسلامی عالم کاری حافظ دے رہی ہے, مدارس و مساجد دے رہی ہے, مرزا انجینئر کیا دے رہا ہے؟ بے باکیاں, گستاخیاں کیا دے رہا ہے؟ زبان درازی کیسے کرنی ہے یہ طریقہ اور طریقہ سکھا رہا ہے. آج تک مرزا انجینئر کوئی عالم پیدا کیا تو مجھے بتا دیا. ہاں, اس کا عالم ایسے ضرور ہوتا ہے کہ ایک جو ہے وہ کال آئی, اس نے کہا جناب کہ میں جو ہے وہ آپ کا شاگرد ہونا چاہتا ہوں. تو اس نے کہا جی آپ کا نام کیا؟ اس نے کہا جی میرا نام عالم ہے. اس نے کہا مرزا انجینئر کا عالم یا عالم؟ تو اس نے کہا جی نہیں عالم, ALAM. تو اس نے کہا آپ کو مبارک ہو, آج سے چونکہ آپ ہمارے اسٹوڈنٹ بن گئے ہیں عالم بھی بن گئے. چلو جی, یہ ہے جناب آپ کی ڈگری, یہ ہے آپ کی سندیں. یعنی کہ ایک بندہ آمد شامل ہو گیا, ایک فون کال پر جو ہے مرزا انجینئر صاحب نے چٹ پر میں اس کو عالم بنا دیا. بھائی یہ ہے مرزا انجینئر صاحب کا معیار. تو مرزا انجینئر نہ تو آج تک کو مفتی بنایا, نہ اس نے کوئی قاری بنایا, نہ کسی کو حافظ بنایا. یہ خود کچھ نہیں ہے تو اس نے آگے کیا بنانا ہے؟ ہم چندہ لیتے ہیں, لیکن مرزا انجینئر یہ بھی تو بتایا نا کہ نبی پاک علیہ السلام کی سنت ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اگر وہ بتائے گا تو ظاہری بات ہے لوگوں کی توجہ اس طرف ہوگی. جب اس طرف ہوگی تو مرزا انجینئر کے پول کھولے جائیں گے. اللہ تعالیٰ ہمیں مرزا انجینئر کے شر سے محفوظ فرمائے, شیطان کے شر سے محفوظ فرمائے, اور دعوت اسلامی کو اللہ تعالیٰ دن 11ویں بار رات 12ویں جو ہے وہ ترقیوں سے سرفراز فرمائے. بہت شکریہ جناب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.